सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों, पेंशन, उनके अलाउंसेस, हाउस बिल्डिंग एडवांस, कार एडवांस और दूसरे जो इस किस्म के जो उनको मराहत मिलती हैं उसकी पेमेंट का नया सिलसिला और नया सिस्टम इंट्रोड्यूस करवा दिया गया है। उसके लिए वज़ारत ख़ज़ाना की तरफ से बाकायदा तौर पे गज़ट नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है जिसमें रूल्स अमेंड कर दिए गए हैं। ये इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम होगा जिसके ज़रिए तमाम जो अदायगियाँ हैं वो रास्त आईडी पे जो है वो मुंतकिल कर दी जाएंगी। इसके लिए हम जो है वो पूरा डॉक्यूमेंट भी अपलोड कर देंगे, उसमें आप सारे डिटेल भी देख सकते हैं। उसमें हुकूमत की किसी किस्म की अदायगियाँ हों या पेमेंट्स हों, वसूलियाँ हों, वो सारी जो है वो इस सिस्टम पे जो वो मुंतकिल की जाएंगी। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इससे यकीनी तौर पर अगर इसको दुरुस्त इस्तेमाल किया जाए तो इससे फाइनेंशियल सेक्टर में और ख़ासकर जो गवर्नेंस का जो हमारा सेक्टर है उसमें बेहतरी आएगी। और इसकी हम डिटेल कुछ शेयर करेंगे, कुछ पूरा डॉक्यूमेंट हम अपलोड कर देंगे, उसमें आप देख सकते हैं कि क्या इसकी तफसीलात है। दूसरा ये कि FBR ने एक बड़ी कार्रवाई की है कि 1.25 अरब रुपए यानी कि 1 अरब और 25 करोड़ रुपए की टैक्स चोरी पकड़ी है। और दूसरी तरफ FBR के मुलाजमीन आज भी एहतजाज पे हैं और ये टोकन एहतजाज उनका रोज़ाना से जो है वो जारी है। इन पे हम आपको जो है वो आगाह करेंगे कि क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं और क्या होने जा रहा है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि आज सेनेट की कायमा कमेटी बराए ख़ज़ाना का जो इजलास हुआ, उस इजलास का एजेंडा आइटम तो अगरचे 5-6 थे, लेकिन जो अहम एजेंडा आइटम था वो एक तो जो सोलर पैनल्स की आड़ में जो इंपोर्ट्स की आड़ में जो मनी लॉन्ड्रिंग होती रही अरबों रुपए की, वो इशू आया। उसमें एक कमेटी कायम की गई थी कि जिसने पूरी तहकीक करके अपनी रिपोर्ट देनी थी। उसने इब्तदाई रिपोर्ट तो दे दी लेकिन उस पर फर्दर कोई काम नहीं हो रहा था। उस पर काफ़ी कंसर्न ज़ाहिर किए गए और ये बताया गया कि उस कमेटी की जो रिपोर्ट थी उस पर भी अभी तक उस तरह से काम नहीं हुआ। तो बाज़ अरकान का ये कहना था उस पर नई जो है वो कमेटी कायम कर दी जाए, लेकिन FBR का ये कहना था उस पर काफ़ी काम हो चुका है और उसमें जो डेवलपमेंट्स हैं वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और मुतल्लिका इदारों को जा भी चुकी हैं, उस पर कार्रवाइयाँ हो भी रही हैं। तो लिहाजा कमेटी नई कायम करने की बजाय इसी कमेटी को जो है वो थोड़ा सा टाइम दिया जाए, जो कि वो मांग भी रहे हैं, ताकि वो अपने फ्रेमवर्क में जो नया फ्रेमवर्क उनको दिया जाए, जो टाइम बढ़ा के तो उसमें वो रिपोर्ट जमा करवा दें। तो दूसरा एजेंडा आइटम ये था कि जो एक रुकने कमेटी थे जिशान साहब, उनकी तरफ से एक बिल पेश किया गया था, इनकम टैक्स तरमीमी बिल। उस पर काफ़ी अरसे से बहस चल रही थी। FBR उसको ये कह रहा था कि ये मनी बिल है, लेकिन अरकान का ये कहना था कि ये मनी बिल नहीं है। तो उसमें ये था कि जो अपने ट्रिब्यूनल जो FBR ने बनाने हैं टैक्स के मुतल्लिका, उसमें जो उनके मेंबरान थे या उनके हेड्स थे वो रिटायर्ड जो लोग हैं उनको लगाने की जो है वो तजवीज़ दी गई थी। तो FBR ने अलबत्ता उसकी मुखालफत की है और अब ये तय पाया है कि इसके मामले में स्पीकर को ख़त लिखा जाएगा, वो इसको तय करेंगे कि क्या ये मनी बिल है या नहीं है। तो अब आते हैं इस जो अहम पॉइंट जो है वो डिस्कस हुआ, वो 2 थे। एक तो ये कि इजलास के दौरान डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने ये इंकशाफ किया है और ये बताया है कि इस वक्त हुकूमत जो है वो मुख्तलफ बैंकों से 1275 अरब रुपया का कर्जा जो है वो लेने के लिए बातचीत कर रही है और ये बातचीत हतमी मरहले में दाखिल हो चुकी है। ये जो कर्जा है, एक तो ये जो हमारे ऊपर गर्दिशी कर्जा चढ़ा हुआ है उसकी पेमेंट्स यानी उस कर्जे को कम करने के लिए ये तो एक रकम ये इस्तेमाल होगी, और दूसरा ये कि जो पहले जो यही गर्दिशी कर्जा कम करने के लिए जो फाइनेंसिंग ली गई थी उसको पे ऑफ करके रीफाइनेंसिंग के लिए जो है वो उसको यूटिलाइज़ किया जाएगा। और इसके साथ साथ हुकूमत 670 अरब रुपए की एडिशनल फाइनेंसिंग के लिए भी जो है वो कोशिश कर रही है। वो भी बैंकों से ही बातचीत हो रही है और उस पे भी आलमोस्ट जो है वो बात फाइनल मरहले में दाखिल हो चुकी है। तो वो उसमें किसी भी जो पीरियड में जो है वो बाज़ाब्ता तौर पे बैंकों के साथ जो है वो एग्रीमेंट साइन हो जाएगा तो पाकिस्तान को ये रकम मिल जाएगी। तो हमारी अरकान कमेटी से इजलास के बाद बात हुई थी तो उनका ये कहना था कि ये IMF की कंडीशन है जिस पे ये हो रहा है। कमेटी के इजलास में शदीद कंसर्न जाहिर किए गए। उनका ये कहना था कि आप पहले ये जो कर्जा था और उस पर जो सूद होता था इसकी जो बोझ होता था ये हुकूमत बर्दाश्त करती थी, अपने किट्टी से पे करती थी। अब ये बोझ भी आवाम पे मुंतकिल कर दिया गया है। 3 से 4 रुपए जो है वो बिजली महंगी कर दी गई है और
سرکولر ڈیٹ کی ادائیگی کے لیے جو ہے وہ سرچارج عائد کر دیا گیا ہے۔ تو اب یہ لوگ جو ہے وہ اپنی عیاشیاں کر رہے ہیں اور اب وہ جو ہے وہاں پہ منتقل کیے جا رہے ہیں۔ اگر تو پاور ڈویژن اس بات کی یقین دہانی کرائے کہ یہ ایک مرتبہ یہ ادائیگی کے بعد سرکولر ڈیٹ مکمل طور پہ ختم ہو جائے گا پھر تو سمجھ آتی ہے، لیکن سرکولر ڈیٹ پھر جو ہے وہ اسی طرح سے فیل کر جاتا ہے۔ اور وہاں یہ بھی انکشاف کیا گیا کہ پاسکو کے ذمہ بھی کوئی 400 ارب روپے کا کوئی لگ بھگ جو ہے وہ گردشی قرضہ ہے۔ تو اس پہ کافی کنسرن ظاہر کیے گئے ہیں اور یہ طے کیا گیا ہے کہ اگلے اجلاس میں پاور ڈویژن کے حکام کو بلایا جائے گا، ان پہ پھر اس سے بات چیت ڈیٹیل جو ہے وہ کی جائے گی۔ اور پھر اجلاس میں رائٹ سائزنگ کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی۔ جو کابینہ ڈویژن کے جو حکام تھے وہ فل تیاری کے ساتھ نہیں آئے ہوئے تھے، جس پر شہری رحمان، شبلی فراز اور تمام جو اراکین تھے انہوں نے ان کو جو ہے وہ کنسرن کا اظہار کیا اور کہا کہ آپ پوری تیاری کر کے ہیں، ہمیں ڈیٹیل بتائیں، ہمیں صرف یہ نہ بتائیں کہ ابھی آپ نے یہ کیا اور آگے کیا کرنے جا رہے ہیں۔ مکمل ہمیں فریم ورک اور پورا پلان دیں کہ اب تک آپ کتنی جو ہے وہ رائٹ سائزنگ کر چکے ہیں، کتنی وزارتیں ختم کر چکے ہیں، کتنی اسامیاں ختم کر چکے ہیں، اس سے حکومت کو کتنی بچت ہوئی ہے اور مزید جو کتنا کرنا ہے اس سے ٹوٹل کتنی جو ہے وہ سیونگ ہوگی۔ البتہ یہ ضرور بتایا گیا کہ اب تک 32,000 اسامیاں جو ہے وہ رائٹ سائزنگ کے تحت ختم کی جا چکی ہیں اور مزید 50 سرکاری محکمے اور ڈپارٹمنٹس ایسے ہیں جن کو مرحلہ وار جو ہے وہ کسی کو بند کیا جائے گا، کسی کو ضم کیا جائے گا، اس کا جو کوئی شیڈول ہے، ٹائم فریم وہ بھی دیا گیا ہے۔ البتہ تمام تر گفتگو کے بعد یہ طے پایا ہے کہ کیبنٹ جو سیکٹری کابینہ ڈویژن ہے وہ اس پہ تمام تفصیلی جو ہے وہ ریپرزنٹیشن اور بریفنگ تیار کر کے لائیں گے اور پھر وہ شرکاء کو بتائیں گے۔ اس میں تینوں کیٹیگری کے ملازمین جو ریگولر ملازمین ہیں، کانٹریکٹ ملازمین ہیں، عارضی ملازمین ہیں، ان کی ڈیٹیل جو ہے وہ جو دی جائے گی۔ تو تیسری جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ حکومت کی طرف سے گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے اور سرکاری ملازمین کے لیے جو پیمنٹس ہیں، ان کی تنخواہ ہے اور ان کی جو پینشن ہے، الاؤنسز ہیں، اس کی ادائیگی کا نیا نظام انٹروڈیوس کروایا گیا۔ یہ آن لائن پیمنٹس ہوں گی۔ اس میں اچھی بات تو یہ ہے کہ کچھ ملازمین کو راست آئی ڈی پہ شفٹ بھی کر دیا گیا ہے، جن کی جو پیمنٹس جو ہے وہ راست آئی ڈی پہ شفٹ ہو چکی ہیں، ان کو ہر مہینے کی 25 تاریخ تک تنخواہ، الاؤنسز، مرات ان کو مل جایا کریں گی۔ اور لیکن اس کے پیرالل جو ہے وہ دوسرا بھی سسٹم جو ہے وہ ساتھ ہی چلتا رہے گا اور جب تک فلی طور پہ جو ہے وہ سارا الیکٹرانک سسٹم نہیں نافذ ہو جاتا اس وقت تک دونوں سسٹم پیرالل چلیں گے۔ اور اس میں جو ہم گزٹ نوٹیفیکیشن اپلوڈ بھی کریں گے، اس میں جو بیرون ملک ہمارے امپلائز تعینات ہیں ان کی جو پیمنٹس ہیں اس کا بھی میکنزم دیا گیا ہے، بایو میٹرک کیسے ہونی ہے اس کا میکنزم بھی دیا گیا ہے، ہاؤس بلڈنگ فائنانس، اسی طرح آپ جو ہے وہ نیا گھر جو بنانے کے لیے نیشنل بینک آف پاکستان سے جو قرضے لیتے ہیں 20 سیلریز کے قریب جو آپ کو قرضہ ملتا ہے، وہ اس کا جو میکنزم ہے وہ بھی اس میں دیا گیا ہے۔ آپ نے کار خریدنے کے لیے اگر آپ نے لون لینا ہے اس کا بھی میکنزم دیا گیا ہے، ہاؤس بلڈنگ کا جو ہے وہ طریقہ کار دیا گیا ہے، موٹر سائیکل ایڈوانس کا طریقہ کار دیا گیا ہے، اسی طرح تمام جو پیمنٹس ہیں وہ دیا گیا۔ اور اسی طرح پھر یہ بھی کہا گیا کہ جو وفاق اور صوبوں کے درمیان جو یعنی کہ وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے درمیان جو پیمنٹس اور اسی طرح جو رسیٹس کا معاملہ ہونا ہے اس پہ بھی جو ہے وہ میکنزم سارا جو ہے ڈیٹیل دیا گیا ہے۔ اور اس کی کچھ تفصیلات تو ہم نے آپ کو بتا دی ہیں کہ جو دوسرے جن کی آئی ڈی پہ اس پہ شفٹ نہیں ہوا تو ان کو 1 تاریخ کو ہی تنخواہ ملا کرے گی، اور جو عید یا اس طرح کے تہوار جو آتے ہیں ان کے لیے جو ہے وہ کم از کم تہوار سے 5 دن پہلے ان کو ایڈوانس تنخواہ ملا کرے گی اور پینشنرز کو پینشن ملا کرے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہی جو ہے یہ بھی طے پایا ہے کہ جو بیرون ملک ہمارے جو لوگ ڈیپوٹیشن پہ جاتے ہیں، ہمارے مشنز میں جو لوگ تعینات ہیں، وہاں پہ اس ملک میں جو وہاں پہ جو کیلنڈر جو ان کا وہاں پہ لاگو ہے اس کے مطابق ان کو جو ہے پاکستان کے جو رولز ہیں اس کو میچ کر کے ان کو تنخواہ، ان کے الاؤنسز وغیرہ ان کو جو ہے وہ فراہم کیے جائیں گے۔ اور اسی طرح تہواروں کا بھی ان کے ساتھ اسی طریقے سے جو ہے وہ ان کو تنخواہ جو ہے وہ ایڈوانس میں دی جائے گی، جس طرح کے پاکستانی جو ملازمین ہیں ان کو جو ہے وہ دی جاتی ہے۔ یہ ڈیٹیل ڈاکومنٹ ہے، اس کی ہم آپ کو جو ہے وہ ایک الگ سے ویلاگ کر کے اس کی ساری ڈیٹیل ہم آپ کو بتائیں گے۔ آپ انتظار کیجئے گا ہمارے نئے ویلاگ کا، اس میں پوری ڈیٹیل ہم آپ کو بتائیں گے کہ
सरकारी मुलाजमीन को तनख्वाहों की जो मैकेनिज़्म है वो किस तरीके से, हाउस बिल्डिंग का मैकेनिज़्म किस तरीके से होगा, बाइफरकेट करके हम एक एक चीज़ आपको बताएंगे। चूँकि मैंने आपको जैसे पहले बताया कि ये एक डिटेल डॉक्यूमेंट है, उस डिटेल डॉक्यूमेंट्स की हम आपको मरहलावार मुख्तलिफ अक़सात में तफसीलात से आगाह करेंगे, चूँकि ये इससे हज़ारों और लाखों सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स का जो है वो इंटरेस्ट वाबस्ता है। इसलिए हम कोशिश करेंगे कि किस बार इसकी डिटेल आपके गोश्त गुजार जो है वो की जाए।